जुलूस के रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं, जबकि सेफ सिटी कैमरों के जरिए भी मॉनिटरिंग की जा रही है। मजीद बताएंगे शाहजेब शहजाद। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं खैमा सादात में मौजूद हूँ। 9वीं मुहर्रम का मरकजी जुलूस जो पांडो स्ट्रीट से बरामद हुआ था। जुलूस जो है वो पांडो स्ट्रीट से नीली बार से सेक्रेटरीट चौक, उसके बाद पुरानी नारकली चौक और वहाँ से होता हुआ खैमा सादात तक पहुँचा और खैमा सादात पर पहुँच के ये जुलूस वापस जो है वो पांडो स्ट्रीट वापस जाके अख्ताम पजीर हो जाएगा। इस मौके पर जो है वो सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। 3 लेयर सिक्योरिटीज़ जो है वो मुंतज़मीन को फराहम की गई। मेटल डिटेक्टर्स और वॉक थ्रू गेट्स जुलूस के दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर लगाए गए और पुलिस एहलकार जो है वो तकरीबन लाहौर शहर में तमाम तर मजलिस और जुलूस जितने निकाले गए उनकी तादाद 73 के करीब बताई जाती है, जहाँ पे ये 7000 के करीब पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है। इसी तरह आपको बताता चलूँ कि पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के कैमरों से भी इन जुलूसों की निगरानी की गई है। इसी तरह जो है वो मुंतज़मीन को 3 लेयर सिक्योरिटी फराहम करते हुए हर जो शहरी है उसको मेटल डिटेक्टर्स के साथ और वॉक थ्रू गेट्स के साथ चेक करके अंदर दाखिल होने की इजाज़त दी गई है। जी बात करें पेशावर की, तो पेशावर में शब आशूर के हवाले से 16 जुलूस बरामद होंगे, जिसके लिए शहर भर में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। मजीद बताएंगे आमिर जमील। बिल्कुल, पेशावर में शब आशूर के हवाले से कुल 16 जुलूस जो हैं वो बरामद होंगे। पहला मातमी जुलूस जो है वो इमाम बारगाह साईं ज़री से बरामद हो चुका है, जो कि अपने मुकर्रर रास्तों पर गामजन है। मजमूई तौर पर जैसे मैंने बताया कि 16 जुलूस बरामद होंगे। ये सारी रात मुख्तलिफ रास्तों पर गामजन में रहेंगे और सुबह अजानों से पहले अपनी अपनी इमाम बारगाहों पर इख्तिताम पजीर हो जाएंगे। आज के दिन के हवाले से अगर हम सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इकदाम किए गए हैं। शहर भर में दफ़ा 144 नाफिज है। मोबाइल सर्विस जो है वो मुअत्तल की गई है और इसके साथ साथ 1000 से ज़ायद इजाफी चेक पोस्टें जो हैं वो कायम की गई हैं, जबकि 14000 से ज़ायद पुलिस एहलकार, पाक फ़ौज के जवान और दीगर सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ साथ कमांड पोस्टें जो हैं वो मुख्तलिफ मकामात पर बनाई गई हैं, जिसे सुप्रीम कमांड पोस्ट के ज़रिए मॉनिटर किया जा रहा है। जुलूस के तमाम रास्तों पर CCTV कैमराज जो हैं वो नस्ब किए गए हैं, जिनको सुप्रीम कमांड पोस्ट से मॉनिटर किया जा रहा है। जी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्लामाबाद में 9वें मुहर्रम के मरकजी जुलूस के रूट का दौरा किया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अज़ादारों की हिफाजत के लिए किए गए सिक्योरिटी इंतजाम का जायज़ा लिया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मरकजी जुलूस के मुंतज़मीन से मुलाकात की है और इंतजाम के बारे में भी दरियाफ्त किया है। मोहसिन नकवी ने IG इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA को सिक्योरिटी इंतजाम के हवाले से हिदायत भी दी हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का गुवाहाटी में कमांडर पोस्ट का दौरा किया गया है। अली अमीन गंडापुर ने मुहर्रम के जुलूसों के लिए सिक्योरिटी इंतजाम का जायज़ा लिया है, जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर सिक्योरिटी इंतजाम पर ब्रीफिंग भी दी गई है। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हमराही मौजूद थे। तय करना होगा कि आइन के आर्टिकल 17 के तहत सियासी जमात किसे कहते हैं। क्या जानबूझकर मुल्क की तरक्की और खुशहाली को नुकसान पहुंचाने वाले ग्रुप को आर्टिकल 17 के तहत सियासी जमात का इस्तेहकाक है? क्या आर्मी मालियाती इदारों को पाकिस्तान की मदद से रोकने के लिए मुजाहरे करने और खतूत लिखने वाले ग्रुप को सियासी जमात का इस्तेहकाक है? क्या दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों को पाकिस्तान दुश्मनी पर उभारने और भारतीय लॉबी से मिलकर पाकिस्तान को रुस्वा करने वालों को सियासी जमात का इस्तेहकाक है? अगर हासिल है तो ऐसे ही दीगर ग्रोहों को भी यही इस्तेहकाक देना होगा या फिर आईन पाकिस्तान को बदलना होगा। किसी सियासी जमात पर पाबंदी की हिमायत या मुखालफत से पहले ये सब देखना होगा। इरफान सिद्दीकी का सोशल मीडिया पर यह पैगाम जारी कर दिया गया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि PTI पर पाबंदी के लिए इत्तेहादियों से मुशावरत होगी। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान के बगैर हमारा वजूद मुमकिन नहीं है। PTI ने मुल्क की सालमियत को बानी के साथ मंसूब कर रहा है। आर्टिकल 6 उन लोगों पर लगता है जिन्होंने 52 बिल पास करके असेंबली को तोड़ा। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। PTI जो है वो उस पे बैन लगाना जो है वो कंसिडर किया जाएगा। पार्लियामेंट में जो हमारे इत्तेहादी हैं, मौजूद पार्टीज़ जो हैं, उन सब से मशवरा करके इस एजेंडे पे आगे बढ़ा जाएगा। पाकिस्तान है तो हम हैं। उनकी सियासत का जो बुनियादी असूल है वो ये है कि खान नहीं तो पाकिस्तान। लेकिन आर्टिकल 6 उन लोगों पे लगता है जिन्होंने जिस रात अदम एतमाद की तहरीक पास हुई और जिस तरह उन्होंने हाउस को जो है डिज़ोल्व किया, जिस तरह जो है चंद लम्हों के अंदर 52 बिल पास किए, उन पे आर्टिकल 6 ज़रूर लगता है।
کوئی ادارہ جو ہے اس سے ماورا نہیں ہے. کوئی بھی ادارہ جو ہے پاکستان کی سالمیت، پاکستان کا جو آئین ہے، جو اس میں جو ان کے جو فرائض جو ہے درج ہوئے ہیں، چاہے وہ عدلیہ ہے یا مقننہ ہے یا بیوروکریسی ہے، جو بھی کانسٹیٹیوشنل ادارے جو ہیں جب آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو وہ آرٹیکل 6 کو تعویذ دیتے ہیں. 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ ڈائریکٹ پاکستان کی اساس پہ حملہ تھا اور پاکستان کے وجود پہ حملہ تھا. اگر کوئی آئین کو پامال کرتا ہے تو بالکل جو بات عطا اللہ تاڑ نے کہی ہے وہ بالکل صحیح کہی. پیٹر پر پابندی کا فیصلہ اتحادیوں سے مشاورت آئین اور قانون کے مطابق ہوگا. تحریک انصاف فارن فنڈنگ لینے والی جماعت ہے. پاکستان اب سفارتی تنہائی سے نکل چکا ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی میڈیا سے گفتگو. پچھلے جو 16 مہینے تھے وہ بالکل اس نہج پہ پہنچ چکی تھی، ورنہ مسلم لیگ نون کو پی ڈی ایم کو حکومت لینے کا شوق نہیں تھا. وہ اس لیے لی کہ اگر نہ لیتے اور نہ پوری کوشش کرتے تو شاید ملک دیوالیہ ہو جاتا. جو مہنگائی ہے وہ یہ حکومت نہیں لائی. کہتے تھے جو ہے پاکستان تنہائی کا شکار ہے. آج دیکھیں کہ ہر جو بڑی قوت ہے، جو بڑے ممالک ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ اپنے سفارتی یعنی تعلقات کو بھرپور طریقے سے ان کے ساتھ ہو رہے ہیں. ایک ای سی پی کے پاس سارا ثبوت موجود ہے کہ وہ فورن فنڈڈ جماعت ہے، اور صرف مسلمانوں نے نہیں دیے، پاکستانیوں نے، اس میں یہودوں نے، عیسائیوں، بہت لوگوں نے پیسے دیے ہوئے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے جس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. جو ہمارے اتحادی ہیں ان سے مشورہ ہوگا اور قانون آئین کے تحت ہوگا. یہاں جو قانون آئین کے خلاف جو فیصلے ہوتے ہیں سیاسی، ویسا کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. ابھی پابندی لگی نہیں اور سپر پاور کا اظہار تشویش سامنے آ گیا ہے. جاوید لطیف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت پر پابندی پہلی بار لگ رہی ہے. ہماری حکومتیں ختم کی گئیں اس وقت تو کسی نے اظہار تشویش نہیں کیا ہے. بانی پی ٹی آئی کی حکومت کا ختم کرنا پاکستان کے لیے عذاب بن گیا ہے. اس سے پہلے جماعتوں پہ پابندی نہیں لگتی رہی، اور کیا اس سے پہلے ہماری حکومتوں کو ختم نہیں کیا جاتا رہا؟ اس کی حکومت کو ختم کرنا پاکستان کے لیے اتنا بڑا عذاب بن جائے گا. جس نے 4 سال کچھ نہ کیا اس کو ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. جو پاکستان کے اندر ایسے انتشار کے کینیا جیسے حالات بنانے میں معاونت فراہم کر رہا ہو، ایسے ایجنٹ پہ 9-10 مئی کرنے والے ایجنٹ پہ پابندی تو کیا، اس کو پاکستان کے قانون کے مطابق کٹہرے میں کھڑا کیا جانا چاہیے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ ہم کسی بھی سیاسی پارٹی پر پابندی کے حق میں نہیں ہیں. یہ فیصلہ وفاقی حکومت اور عدالت نے کرنا ہے. انہوں نے مزید کیا کہا، آپ بھی دیکھیے. کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار پی ٹی آئی خود ہے، اور ہمارے صرف یہ ہے کہ اگر وہ سیاسی پارٹی بن کے چلے تو بالکل ایک سیاسی پارٹی پہ تو ہم کسی طریقے سے پابندی لگانے کے فیور میں نہیں ہے. لیکن پی ٹی آئی کا جو رول رہا ہے وہ ایک سیاسی پارٹی کا افسوس کہنا پڑتا ہے کہ نہیں رہا ہے. تو اس سلسلے میں اب دیکھیں یہ معاملہ حکومت کا فیصلہ ہے، وہ کورٹس جائیں گے، کورٹس کیا فیصلہ کرتی ہیں اس پہ. عزم استحکام آپریشن ملک بھر میں بالخصوص خیبر پختونخوا کے علاقوں میں بے چینی میں مزید اضافہ کرے گا. مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جے یو آئی صوبائی مجلس عاملہ کا اجلاس مولانا فضل الرحمان کی خصوصی شرکت ہوئی ہے. مہنگائی، امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور دیگر امور پر لائے عمل کی تیاری پر بات چیت بھی کی گئی ہے. جبکہ اجلاس میں 10 اگست کو مردان میں پاکستان کنونشن اور 11 اگست کو پشاور میں تاجران کنونشن کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. 18 اگست کو لکی مروت میں عام جرگے کے انعقاد کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے.